अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा और मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मैं हूं मोहम्मद सलाउद्दीन। आज जो खबर आपके सामने पेश करनी है वो पाकिस्तान के बहुत मशहूर राइटर हैं। जो कोई स्टोरी वो लिखते हैं, वो कोई कहानी लिखते हैं, तो उस पर जब जब ड्रामा बनता है तो वो टॉप ट्रेंड के अंदर जाता है। अभी भी उनके बहुत से ड्रामाज में जो उन्होंने अपने ड्रामा लिखे वो आज भी चल रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जनाब खलीलुर रहमान कमर साहब की। और इनके ऊपर एक वाकया पेश हुआ जो इंतहाई अफसोसनाक वाकया था। और वो 12 जुलाई 2024 को रात के वक्त ये वाकया उनके ऊपर उनके साथ ये होता है। सोशल मीडिया पर हर जगह बहुत वायरल हो रही है। और खलीलुर रहमान कमर साहब उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जिन्होंने जिसमें उन्होंने बताया कि सारा मामला क्या था। असल में मामला ये होता है कि खलीलुर रहमान जो कमर साहब हैं, पाकिस्तान के बहुत बड़े राइटर हैं, उनके साथ एक टिकटी का वाकया जो है और साथ किडनैपिंग का वाकया पेश आता है। कुछ तफसीलात हैं जो आपके सामने रखते हैं कि ये सारा मामला स्टार्ट कहाँ से होता है और ये अख्ताम पजीर और इसमें अभी तक की क्या जो है वो पुलिस ने इसमें क्या अपडेट्स किए हैं, इसके लिए क्या वो कर सके हैं। 12 जुलाई 2024 को ये वाकया पेश आता है और ये रात के वक्त का वाकया है जिसमें आमना अरूज नामी एक लड़की है जो खलीलुर रहमान कमर साहब को पिछले 15 दिनों से सबसे पहले जो उनका मैनेजर है उसके साथ फिर खलीलुर रहमान कमर साहब के साथ वो राब्ते में होती है। और वो उनसे ये कहती है कि मैंने एक ड्रामा जो है वो हमने बनाना है और उसके लिए हमें स्टोरी चाहिए। और जिसके लिए खलीलुर रहमान जो कमर साहब हैं वो उनको सुबह 4:40 का टाइम देते हैं। और वो उनके सुबह के वक्त वो 4:40 पे बहरिया टाउन पहुंचते हैं उनसे मुलाकात के लिए। और जब वो मुलाकात के लिए पहुंचते हैं तो फिर वहाँ पर वो ये देखते हैं, जब उनको बिठाया जाता है। ये जो सारी मैं बातें कर रहा हूँ ये खलीलुर रहमान कमर साहब ने आज अभी कुछ देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई कि असल में मामला हुआ क्या था। फिर उसके बाद उनको वहाँ बिठाया जाता है और कुछ मुसल्लह अफराद जो हैं वो अपार्टमेंट पर आते हैं और आने के बाद उनसे सारी चीज़ें, एटीएम कार्ड, गाड़ी की चाबी, पर्स में उनके 6,000 रुपया होता है वो भी ले लेते हैं और फ़ोन भी ले लेते हैं। और उसमें वो एक हैकर नामी जो खलीलुर रहमान कमर साहब बताते हैं कि वो मेरे फ़ोन के साथ उसको लैपटॉप के साथ या किस चीज़ के साथ कनेक्ट करता है और मेरा जो डाटा है उसको रिमूव करता है। और इसमें आपको ये बताएं कि जो उनसे खलीलुर रहमान कमर साहब से कहते हैं कि हमें 1 करोड़ रुपया आप ताइवान दें। आप 1 करोड़ रुपये की उनसे बात करते हैं, लेकिन खैर उनके पास तो इतने पैसे नहीं होते। वो कहते हैं जी आप, या वो कहते हैं कि हम आपको मार देंगे। वो कहते हैं आप ये है कि मार दें, लेकिन वो अपने आप को ये बावत करा रहे होते हैं कि हम किसी सरकारी अदारे से हैं, हम किसी खुफिया एजेंसी के लोग हैं और हम आपको मार देंगे। हमें तो ऑर्डर जो है वो मारने का है। एक जो है वो फ़ोन कॉल उठाते हुए साइड पर जाता है कि मैं एसपी से बात कर रहा हूँ, मतलब उनको डराने की बात करते हैं। फिर उनके एटीएम जो है गन पॉइंट के ऊपर उनसे एटीएम का पासवर्ड पूछा जाता है और खलीलुर रहमान कमर साहब के अकाउंट से 2,87,000 रुपये जो हैं वो निकाल लिए जाते हैं। ये तो बहुत अच्छा हुआ क्योंकि जब तमाम एटीएम में, पूरे पाकिस्तान के एटीएम्स पर कैमरे लगे हैं, बैंकों के बाहर कैमरे लगे हैं, तो उन्होंने इस केस में बहुत मदद की है जो जिन्होंने जुर्म किया है उनको पकड़ने में। और 2 घंटे तक वो बहरिया टाउन में यहाँ पर खलीलुर रहमान कमर साहब को रखते हैं। और 2 घंटे के बाद 6 आदमी 3 गाड़ियों में सवार होते हैं और 3 गाड़ियों में सवार होने के बाद इसमें 2 गाड़ियाँ उनकी हैं और एक जो गाड़ी है वो खलीलुर रहमान कमर साहब की भी गाड़ी वो साथ ले जाते हैं। और वो ननकाना साहब की तरफ से, क्योंकि ये अभी अपडेट्स आ रही हैं, उसमें ये बताया गया कि वो जो, क्योंकि उनके आंखों के ऊपर पट्टी होती है और उनको बिल्कुल जो है वो नज़र नहीं आ रहा होता और उनको सिर्फ ये पता चल रहा होता है कि वो किसी जो रश वाला एरिया है वहाँ पर वो जा रहे हैं। और इसमें ये है कि वो पुलिस के मुताबिक खलीलुर रहमान कमर साहब को ननकाना साहब ले जाया जाता है। और ये सारा वाक़या होने के बाद उसके बाद जो खलीलुर रहमान कमर साहब हैं वो जो अपनी एफआईआर कराते हैं, जो
فرسٹ انفارمیشن جو رپورٹ ہے وہ خلیل الرحمان قمر صاحب 19-20 کی جو ہے 19-20 جولائی کو کراتے ہیں، اور جس میں اب پولیس نے 12 لوگوں کو حراست میں بھی لے لیا ہے، اور جس میں 3 خواتین بھی ہیں اور باقی جو ہیں وہ مرد بھی ہیں۔ اب آپ کو کچھ اور چیزیں بتاتے ہیں کہ خلیل الرحمان قمر صاحب کی طرف سے جو بتائی گئی ہیں۔ اب اس میں اس کیس میں ایک اور اہم چیز، ایک اور ٹرننگ پوائنٹ، کہ یہ جو گینگ ہے یہ پچھلے مسلسل 2 سالوں سے کام کر رہا ہے، اور 2 ایسے اور بھی لوگ ہیں، 2 ایسی سیلیبریٹیز ہی ہیں جن کے ساتھ انہوں نے یہ ہاتھ کیا ہے۔ اب وہ یہ پتہ کرنا ہے، کیونکہ ابھی پولیس کی طرف سے ان سے رابطہ تو کیا گیا ہے کہ آپ کے ساتھ بھی ہوا ہے، تو آپ بھی اگر آپ کے پاس اب موقع ہے اور آپ اس کی پیروی کرنا چاہتے ہیں تو آپ بھی اپلیکیشن یا FIR کروائیں۔ تو اب وہ کون سی سیلیبریٹیز ہیں وہ بھی اس کا بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ کون سی 2 ایسے وکٹم ہیں کہ جن کے ساتھ انہوں نے یہ پہلے معاملہ کیا۔ اب اس میں 3 ایسے لوگ ہیں، باقی لوگ تو چوری چکاری والے ہیں، اور جو اس میں 3 جو لوگ ہیں اس میں بدماشی اور 302 کے بھی ان پہ FIR ہوئے ہیں، 420 کے بھی FIRs ہیں، اور خلیل الرحمان قمر صاحب کے مطابق وہ 5 دن ٹراما میں رہتے ہیں، اور اسی وجہ سے وہ جو رپورٹ ہے وہ لیٹ کراتے ہیں، FIR جو ہے ان کی لیٹ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم آپ کو یہ بتائیں ایگزیکٹ، اگر آپ کو ٹائم کے ساتھ بتائیں تو 4:40 پر خلیل الرحمان قمر صاحب وہ بحریہ ٹاؤن پہنچتے ہیں، اور اس کے بعد اگلے 15 منٹ میں ان کے ساتھ یہ سارا معاملہ ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد 7 گھنٹے تک ان کو یہ ان کی چوری بھی ہوتی ہے، یہ ڈکیٹی بھی ہوتی ہے، اور ساتھ ان کی کڈنیپنگ بھی ہوتی ہے، اور جو 11 بجے تک 11 AM صبح کے 4:40 پر یہ اس کا آغاز ہوتا ہے، اور صبح کے 11 بجے تک مطلب 7 گھنٹے یہ سارا معاملہ ہوتا ہے۔ پھر وہ یہ پوچھتے ہیں کہ یہاں سے رنگ روڈ جو ہے وہ کتنی دور ہے، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہاں سے 10 منٹ کی دوری پر رنگ روڈ ہے، اور خلیل الرحمان قمر صاحب کے مطابق وہ وہاں سے نکلتے ہیں اور 2000 روپے کا آئی تھنک وہ پٹرول ڈلواتے ہیں، اور پھر 12:45 پر وہ اپنے گھر پہنچ جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد ابھی جو ان کی پریس کانفرنس چل رہی تھی خلیل الرحمان قمر صاحب کی، وہ شاید آپ سب نے سن رکھی، اس میں دوبارہ پھر انہوں نے خواتین کے اوپر کرٹیسزم کیا۔ ان سے جب یہ سوال کیا گیا کہ آپ صبح کے 4:40 پر آپ کون سی جو ایگریمنٹ ہے، کون سا آپ اپنی سٹوری سنانے جا رہے تھے، کون سے ڈرامے کی میٹنگ کرنے جا رہے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ تو اکثر اس طرح کرتے ہیں، اور انہوں نے ایک اور بات بتائی کہ مجھے ڈاکٹر نے 5 سال کے لیے دھوپ میں نکلنے سے منع کر دیا ہے، اور جس کی وجہ سے میں صبح جو ہے صبح کے وقت کام نہیں کرتا، میں رات کے وقت جو ہوتا ہے وہ اندھیرے میں سارے کام کرتا ہوں۔ اور انہوں نے ایک اپنی پریس کانفرنس میں تنظیم سازی کا ایک جو ورڈ ہے وہ بھی استعمال کیا، اور اس سے پہلے بھی یہ ہو چکا ہے، تو وہ انہوں نے یہ کہا کہ میں 4 بجے کون سی تنظیم سازی کے لیے گیا تھا۔ اب تو خیر یہ تو ابھی جو جن کو گرفتار کیا گیا ان کے بیان ریکارڈ ہوں گے کہ اصل میں معاملہ کیا تھا۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایک جو ہماری خواتین ہیں ان کے اوپر ایک انہوں نے بیان دیا ہے، ایک انہوں نے بیان ریکارڈ کیا ہے، جس میں یہ کہتے ہیں کہ میں پچھلے 27 سال سے جو ہماری انڈسٹری ہے اس میں خواتین کو جانتا ہوں کہ وہ کیسی ڈریسنگ کرتی ہیں یا کیسی گفتگو کرتی ہیں۔ اور پھر انہوں نے ایک انگلش کا جو ایک سنٹینس ہے وہ بولا، میں آپ کے ساتھ ایگزیکٹ کوٹ کرتا ہوں، انہوں نے کہا اٹ از نتھنگ نیو ٹو می ایٹ آل۔ یہ خلیل الرحمان قمر صاحب کا کہنا تھا کہ جو پاکستان انڈسٹری میں جس طرح کے لوگ خواتین جو ڈریسز پہنتی ہیں یا جس طرح کی گفتگو کرتی ہیں ان کو سب پتہ ہے، تو وہ ہمیشہ عورتوں پر کرٹیسزم کرتے ہیں، جس پر بہت سی خواتین دوبارہ پھر کہا ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں اچھا ہوا ہے، لیکن یہ اچھا نہیں ہوا، کیونکہ ایسے لوگوں کے ساتھ چاہے کوئی بھی معاملہ ہے آپ ان کو، اور ایک اور خلیل الرحمان قمر صاحب کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ ان کے اوپر بہت زیادہ تشدد بھی کیا گیا۔ تو خیر مجھے اگلے ولاگ تک لے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔